अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अरबिक लर्निंग कोर्स के अगले लेक्चर के साथ मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। जैसे कि मालूम ही है आपको कि मैं इन दिनों जो हरूफ हैं, जी हाँ, बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर अरबी की पेचीदा ग्रामर की तरफ बढ़ने से पहले जो हरूफ हैं, मैं उनसे मुताल्लिक़ आपके सामने कुछ मारूज़ात लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। तो आज उसी सिलसिले के अंदर जो है वो हरफ़ बा, जी हाँ, हरफ़ बा से मुताल्लिक़ जो है कुछ मारूज़ात लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। लेकिन इससे पहले मैं आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास करूँगा कि काइंडली अभी तक अगर किसी साहिब ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या जो नए साहब मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि उन तक भी मेरी तमाम वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पहुँचते रहे। तो आएँ बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। हरफ़ बा जो होता है ये बेसिकली साथ के मानी में होता है आम तौर पर, लेकिन फिर यह है कि वो जो साथ होना है इसकी मुख्तलिफ़ जिहतें हैं, जी हाँ, इसकी मुख्तलिफ़ सूरतें हैं, इसकी मुख्तलिफ़ कैफ़ियतें हैं। तो वो जो एक साथ होना होता है उसकी मुख्तलिफ़ कैफ़ियत को मद्देनज़र रखते हुए उलमाए नहव ने या उलमाए ग्रामर ने इसकी जो है 12 के करीब जो है वो किस्में की हैं। तो आए हम इन 12 अक़साम का जो है वो एक एक करके मुताला करते हैं। नंबर 1, इल्साक़। जी हाँ, तो हरफ़ बा जो है ये इल्साक़ के लिए इस्तेमाल होता है, यानी ये हरफ़ जर है, ये भी याद रखिएगा। तो ये अपने माँ बाप को हमेशा ज़ेर देता है और मानी में इसके जो है जैसे मैंने अर्ज़ किया कि साथ होने का जो है वो अंसर हर सूरत में शामिल होता है। तो पहली जिहत या पहली किस्म इसकी इल्साक़, यानी बा जो है वो इल्साक़ के मानी में इस्तेमाल होता है। इल्साक़ का मतलब होता है किसी चीज़ के साथ बिल्कुल जो है वो चिमट जाना। और फिर ये आगे दो मानी में है, हकीकी मानों में भी और मजाजी मानों में भी। हकीकी मानों में जैसे बेही दाउन, यानी उसको मर्द लग गई तो ज़ाहिर है मर्द उसके जिस्म के अंदर सायद कर गई, उसके साथ चिमट गई, तो इल्साक़ के मानी पाए गए। या मजाजी तौर पर मरर तो बिज़ैदिन, मैं ज़ैद के पास से गुज़रा, तो मरर तो बिज़ैदिन, तो यहाँ बा जो है वो इल्साक़ के मानी में है, साथ होने के मानी में है, लेकिन मजाजी तौर पर है, क्योंकि गुज़रने वाला ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल ज़ैद के साथ जो है वो चिमट जाए, बल्कि वो ज़ैद के करीब से गुज़र रहा है, तो इसलिए मजाजी मानों में है। तो बहरहाल दोनों में इल्साक़ के मानी में है, इल्साक़ के मानी मौजूद हैं। इसी तरह से इसकी एक और मिसाल भी दी जा सकती है, जैसे कुरान करीम के अंदर है वमसहू बिरुऊसिकुम, कि अपने सरों का मसा करो। तो ज़ाहिर है यहाँ भी जो हाथ है वो सर के साथ जो है वो लगता है, तो इसलिए इल्साक़ के मानी पाए जाते हैं। नंबर 2, तादिया के लिए, जैसे कुरान करीम के अंदर है ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फ़ी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून, यानी अल्लाह कुफ़ार के नूर को ले गया। जी हाँ, अब ये जो ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, तो यहाँ ये जो बा है नूर से पहले, तो ये बा जो है ये तादिया के लिए मुस्तामल हुई है। इसने जो है वो तादिया कर दिया है, यानी ले गया। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि लाजिम जाना और ले जाना, तादिया या मुताद्दी कर देना किसी चीज़ को। नंबर 3, इस्तानत के मानी, तो बा जो है तीसरे हवाले से ये इस्तानत के मानी देता है, यानी मदद किसी की हासिल करना। तो इसकी मशहूर मिसाल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, तो बिस्मिल्लाह, तो हम जब ये कहते हैं यहाँ बे जो है ये अल्लाह के नाम का हवाला है, अल्लाह की जो है हम इस्तानत जो है इस बे के ज़रिए मांगते हैं। नंबर 4, तालील, तो बा जो है बसा औकात तालील के मानी भी देता है। तालील का मानी होता है कि किसी चीज़ की वजह बयान करना, कि ये ऐसा इस वजह से हुआ है, उसकी इल्लत बयान करना। ये तालील का लफ्ज़ जो है ये इल्लत से निकला है। जैसे कुरान करीम के अंदर है इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम बित्तिखाज़िकुमुल इजला, जी हाँ, कि तुमने जुल्म किया अपनी जानों पर, बित्तिखाज़िकुमुल इजला, बछड़े को माबूद बनाकर। जी हाँ, तो यहाँ बे जो है यह इल्लत के मानी में है कि तुम्हारे अपने आप पर जुल्म करने का सबब या उसकी वजह क्या बनी, तुम्हारे बछड़े की पूजा करने का अमल। उसके बाद नंबर 5, मुसाबहत के लिए, मुसाहबत के लिए, तो मुसाहबत का मतलब ये होता है कि बिल्कुल किसी चीज़ को किसी चीज़ के साथ जो है आना या किसी चीज़ का किसी चीज़ के साथ जाना, यानी सोहबत से है। ये इस तरह से साहिब उसको कहते हैं जो किसी के साथ हो। सहाबी जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहने वालों को सहाबी कहा जाता है। इसी तरह से ये मुसाहबत का लफ्ज़ जो है ये साथ होने के मानी दे रहा है। तो इसकी मिसाल कुरान करीम के अंदर क़द जाअकुमुर रसूलु बिल हक़, जी हाँ, यानी अल्लाह का रसूल आया तुम्हारे पास हक़ के साथ। तो यहाँ जो बे का लफ्ज़ है या बा का लफ्ज़ है ये मुसाहबत के मानी दे रहा है, साथ होने के मानी दे रहा है। इसी तरह से नंबर 6, इस्तिला, जी हाँ, तो इस्तिला का मतलब होता है
کہ پر کے معنی میں، اعلیٰ کے معنی میں کسی کو استعمال کرنا. جیسے قرآن کریم کے اندر ہے من ان تأمن ہو بقنطار. جی ہاں، یعنی اگر تو اسے امین بنائے سونے کے ڈھیر پر. جی ہاں، تو بیسیکلی یہاں من ان تأمن ہو علی قنطار. جی ہاں، یعنی اگر تو اسے ایک سونے کے ڈھیر پر بھی جو ہے امین جانے تو، لیکن یہاں جو ہے اعلیٰ جو ہے وہ نہیں استعمال، بلکہ اس کی جگہ جو ہے وہ لفظ با استعمال ہے بقنطار. تو ثابت ہوا کہ یہاں با جو ہے وہ استعلاء کے معنی میں ہے. نمبر 7 ظرفیت کے معنی میں. جی ہاں، تو ظرف کہتے ہیں برتن کو، تو یہ میں کے معنی میں ہوتا ہے، یاد رکھیے گا، یعنی فی کے معنی میں. تو جیسے قرآن کریم کے اندر ہے لقد نصرکم اللہ ببدر. جی ہاں، کہ اللہ نے تمہاری مدد کی بدر کے میدان میں. جی ہاں، تو یہاں بجائے فی کے لفظ با ہے، لقد نصرکم اللہ ببدر. تو ثابت ہوا کہ یہاں جو با ہے یہ ظرفیت کے معنی میں ہے. تو ثابت ہوا کہ با حرف جو ہے یہ ظرفیت کے معنی بھی دیتا ہے. اس کے بعد نمبر 8 مجاوزت. جی ہاں، جیسے قرآن کریم کے اندر ہے فاسأل بہ خبیرا. آسان لفظوں میں آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. یعنی آپ اس کو یوں پڑھ کے دیکھیں، فاسأل ان ہو کہ آپ اللہ کے بارے میں پوچھیں، تو ان کے معنی میں یعنی کے بارے کے معنی میں. تو فاسأل بہ خبیرا کہ آپ اللہ جل شانہ کے بارے میں، یعنی خبیر جو کہ اللہ کی ذات ہے اس کے بارے میں پوچھیں، اس کے بارے میں بتا کریں کہ وہ کتنی عظیم ذات ہے. تو بالفاظ دیگر یہ با جو ہے بسا اوقات ان کے معنی بھی استعمال ہوتا ہے. جیسے قرآن کریم میں ایک اور حکم پر ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ. تو اسی طرح سے یہاں جو ہے بہی جو ہے یہ ان کے معنی میں مستعمل ہے، یعنی مجاوزت کا عمل جو ہے یہاں لایا گیا ہے. اس کے بعد نمبر 9 تبعیض. جی ہاں، تو بسا اوقات یہ با جو ہے وہ تبعیض کے معنی میں بھی مستعمل ہوتا ہے. جیسے قرآن کریم کے اندر ہے عین یشرب بہا عباد اللہ. جی ہاں، یہ چشمے کے بارے میں ہے کہ یہ چشمہ جو ہے اس کے اندر سے اللہ کے بندے جو ہے وہ پئیں گے. تو یشرب بہا عباد اللہ، تو یہاں تبعیض یعنی اس میں سے پئیں گے. یہ نہیں کہ وہ سارا چشمہ جو ہے وہ پی جائیں گے، بلکہ اس میں سے جو ہے وہ پئیں گے، یعنی من کے معنی میں. آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ بسا اوقات لفظ حرف با جو ہے یہ من کے معنی میں بھی مستعمل ہوتا ہے. اسی طرح سے نمبر 10 غائط کے معنی میں. جی ہاں، جیسے قرآن کریم کے اندر ہے وقد احسن بی. جی ہاں، غائط کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے کسی عمل کو اس تک لے جانا، پھیلاتے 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 کسی چیز تک لے جانا. جی ہاں، جیسے قرآن کریم کے اندر ہے کہ اپنے ہاتھ دھو اپنی کوہنیوں تک. جی ہاں، تو وہاں جو علاج جو ہے وہ تک کے معنی میں ہے. اسی طرح سے اس کی مثال وقد احسن بی، تو یہاں بی جو ہے یہ الہ کے معنی میں ہے، یعنی احسان کرنے والے نے احسان جو ہے مجھ تک جو ہے اس کو پھیلا دیا. تو الہ کے معنی میں بھی جو ہے با استعمال ہوتا ہے، یعنی غائط کے معنی میں بھی حرف با جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد نمبر 11. جی ہاں، بسا اوقات جو کبھی کبھی با جو ہے وہ مقابلہ کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. مقابلہ کا مطلب یعنی ایک چیز کو دوسری چیز کے مقابلے میں بیان کرنا. مثلا ادخلوا الجنت بما کنتم تعملون، کہ جنت میں داخل ہو جاؤ بما کنتم تعملون، اس عمل کے سبب جو تم کرتے تھے. یعنی ایک طرف عمل ہے اور ایک طرف جو ہے وہ دخول جنت ہے. تو دخول جنت کو کس کے مقابلہ میں پیش کیا؟ عمل کے مقابلہ میں. جی ہاں، اور اس کے لیے کون سا حرف استعمال ہوا؟ با. اس سے ثابت ہوا کہ حرف با جو ہے یہ مقابلہ کے معنی بھی دیتا ہے. نمبر 12 کبھی کبھی با جو ہے یہ تاکید کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور اس کو باعث زائدہ بھی کہتے ہیں. جیسے کفا باللہ شہیدا، تو یہاں جو ہے یہ با جو ہے یہ صرف تاکید کے لیے ہے کہ اور کوئی گواہی دے نہ دے، اللہ کی ذات جو ہے وہ گواہی دے رہی ہے، بلکہ اللہ کی ذات جو ہے وہ سب سے بڑھ کر جو ہے وہ گواہی دینے والی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اللہ کے سچے پیغمبر ہیں. تو اس طرح سے یہ میں نے آپ کے سامنے حرف با کے جو ہے وہ 12 استعمالات جو ہے وہ پیش کیے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے آپ کو بہت پسند بھی آئی ہوگی اور اس سے آپ کا بڑا فائدہ بھی ہوا ہوگا. اب میرے چینل سے جڑے رہیں، اس کو سبسکرائب کر لیں.
اس کی ویڈیوز کو کانسٹنٹلی دیکھتے رہیں، انشاءاللہ العزیز عربی کی تفہیم اور قرآن کریم کی تفہیم کے حوالے سے آپ کو خاطر خواہ مدد ملے گی۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔